अस्सलाम वालेकुम बच्चों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। ये जो ज़मीन है जिस पर हम चलते हैं, जिस पर हम अपने गाड़ियों को दौड़ाते हैं, जिस पर हम अपने मकान बनाते हैं और अपनी ज़िंदगी गुजर बसर करते हैं, इस ज़मीन के अंदर भी अल्लाह ताला ने बहुत सारे ऐसे ख़जाने छुपा रखे हैं जिसका हम अक्सर इस्तेमाल करते हैं। उन्हीं खजानों में एक खजाना मिट्टी का तेल है जो हमें इस मिट्टी से मिलता है। आज के इस क्लास में मिट्टी का तेल इस मजमून को हम पढ़ने वाले हैं और इस मजमून के एक एक हर्फ को हम देखने वाले हैं, जिससे आपको पता चलेगा कि मुसन्निफ ने इस मिट्टी के तेल की अहमियत और अफादियत को किस बेहतरीन अंदाज में बयान किया है। इससे क्या होगा कि हमारे अंदर यानी बच्चों के अंदर, आपके अंदर किसी भी टॉपिक पर, किसी भी सब्जेक्ट पर आपको मजमून कैसे लिखना है वो आपको इसके अंदर जानकारी हासिल होगी। इसीलिए चले आप अपना किताब निकाल लें, उर्दू का क्लास 12 का चैप्टर नंबर 2 मिट्टी का तेल। हम उसे हर्फ व हर्फ और लाइन बाय लाइन पढ़ने वाले हैं। आप भी उसे जो है हमारे साथ किताब में देखें और इस पूरे चैप्टर को अच्छे से समझने की कोशिश करें, ताकि आपको मजमून लिखने का तरीका भी पता चले, साथ ही साथ एग्जाम के लिए, आपके सालाना इम्तिहान के लिए आपको फायदेमंद साबित हो। मिट्टी का तेल। खाक साराने जहारा बाहिकारत मनगर, तूचे दानी के दरी गर्द सवारे बाशत। इसका मतलब ये हुआ कि इस जहां के खाकसारों को तुम हिकारत की नज़र से मत देखो। तुम क्या जानो कि इन धूल और गर्द में कोई सहसवार मौजूद हो। अल्लाह मियाँ ने इस दुनिया में कोई चीज़ ऐसी नहीं पैदा की जो बेकार हो या हक़ीर व ज़लील समझी जा सके। बच्चों, इसको ध्यान से आपको देखना है, ठीक है, और मेरे साथ साथ आपको पढ़ना भी है। 4 अंसर आग, हवा, पानी, खाक में सबसे ज़्यादा बेहकीकत खाक है, जो तमाम मखलूक़ात के पाँव में रोंदी जाती है, पानी के ज़ोर के साथ बह जाती है, हवा के झोंके से उड़ जाती है और आग की तमाजत से जला करती है, मगर उफ़ नहीं करती। यहाँ पे मुसन्निफ़ ने 4 अंसर यानी आग, हवा, पानी और खाक यानी कि मिट्टी के बारे में बताया गया है कि इनमें सबसे ज़्यादा हकीर अगर किसी को माना जाता है तो वो क्या है, मिट्टी है, खाक है, क्योंकि ये पाँव में रोंदा जाता है, ये पानी के ज़ोर से बह जाता है, हवा के झोंके से उड़ जाता है और आग इसे जला देती है। देखने में इसकी बेचारगी और ज़िल्लत पर तरस आता है, लेकिन ख़ुद इससे सवाल किया जाए तो खुदा का लाख लाख शुक्र करेगी कि मेरी शान सबसे बड़ी और निराली है। इसे एक जो है ज़लील चीज़ समझा जाता है, लेकिन अगर आप इसे सवाल करेंगे तो ये खुदा का शुक्र करता है। इससे, इस लाइन से मुसन्निफ़ ये समझाना चाहता है कि इंसान चाहे कितना भी हक़ीर और रजील क्यों ना समझा जाए, उसे हमेशा अल्लाह का शुक्र अदा करते रहना चाहिए। हर चीज़ का ख़मीर मेरे वजूद से तैयार किया गया। मिट्टी कहती है कि हर चीज़ का ख़मीर मेरे वजूद से तैयार किया गया, ख़ासकर इंसान जो अशरफुल मखलूक़ात है, मुझसे पैदा होता है और मुझ ही में फ़ना हो जाता है। ये मिट्टी की ख़ासियत है। इस नाचीज़ खाक की तह में वो नायाब ख़जाने कुदरत के दबे हुए हैं जिनको काम में लाकर इंसान आदमी कहलाता है, वरना जानवरों की तरह ज़िंदगी बसर करता। खैर, और चीज़ें तो अपनी जगह हैं। मिट्टी के बाद टुकड़ों की तह में एक किस्म का चिकना बदबूदार पानी होता है जिसको लोग मिट्टी का तेल कहते हैं। मुकाबला करके देखो तो चमेली का तेल, मोतिया का तेल अपनी खुशबू के सबब इस बदबूदार तेल से लाख दर्जे बेहतर है, ठीक है। बड़े बड़े खूबसूरत और नाजुक दिमाग लोग चमेली वगैरह के तेल को सर चढ़ाए रखते हैं, और जहाँ मिट्टी का तेल आया और नाक ढकी, यानी मिट्टी का तेल लोग नाक ढकते हैं इसकी बदबू की वजह से, मगर ज़रूरत के लिहाज से ये गंदा सड़ा पानी तमाम तेलों से बढ़ चढ़कर है। किस तरह? आजकल तमाम दुनिया में इसी के दम से उजाला है। अगर गैस और बिजली की रोशनी ने अब मिट्टी की तेल को भी मात करना शुरू कर दिया है, ताहम इसका आलमगीर असर अभी तक बाकी है। चूँकि अभी बिजली और गैस आ गया है, जिसकी वजह से मिट्टी के तेल की जो है अहमियत थोड़ी सी कम हो गई है, इस्तेमाल कम हो गया है,
حالانکہ اس کے باوجود پوری دنیا میں اس کا جو ہے اس کی اہمیت اب بھی باقی ہے۔ متوسط درجہ یعنی کہ مڈل کلاس اور ادنا درجے کے آدمی جو دنیا میں زیادہ تعداد رکھتے ہیں مٹی کے تیل کے سوا اور کچھ نہیں جلا سکتے۔ یہی تیل روشنی میں لڑکوں کو سبق یاد کراتا ہے، جوانوں کو حسن افروزی کے جلوے دکھاتا ہے اور بوڑھوں کو ٹھوکروں سے بچاتا ہے۔ اسی کی روشنی میں نمازی نماز پڑھتے ہیں، پجاری پوجا کرتے ہیں، واز اور کتھا کے جلسے ہوتے ہیں۔ یہی وہ تیل ہے چور کو چوری میں مدد دیتا ہے اور پولیس کو چور پکڑنے میں لالٹین دکھاتا ہے۔ غم کی رات میں، جدائی کی رات میں جب مونس و غم گسار پاس نہ ہو تو مٹی کا تیل جل جل کر اپنا وجود فنا کر دیتا ہے اور انسان کا شریک غم بن کر باعث تسلی ہوتا ہے۔ امریکہ کا راک فلر اسی خاک کے نیچے رہنے والے تیل کی بدولت لاتعداد دولت کا مالک ہے۔ یہی تیل دوسرے ملک کے ہاتھ میں رہنے کے بعد ہندوستان کی دولت غیروں کو بانٹ رہا ہے۔ یہی تیل دنیا کی تمام کلوں میں کام آتا ہے۔ یہی وہ چیز ہے جس کے بل پر دنیا کی مشہور سواری کا موٹر کار زمین پر دوڑتی پھرتی ہے۔ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے جو ہے یہاں پر مضمون کے تحت مٹی کا تیل کی اہمیت کو یہاں پر مصنف نے بیان کیا ہے اور اس سے جو ہے انسان کو ایک سبق دیتا ہے۔ اے خاک نشی تیل، ہم کو تیری یہ ادا بھاتی ہے کہ جہاں آگ قریب آئی اور تو مشتعل خدا کی قدرت ہے کہ تجھ میں یہ صلاحیت ہے کہ تو آن کی آن میں شعلہ زار بن کر مقبول ہو جاتا ہے اور انسان کی قسمت کے برسوں ٹکریں مارتا ہے، پہاڑوں دریاؤں میں سرگرداں پھرتا ہے۔ تو اتنا بے غرض و بے تعلق کیوں ہے؟ تیری روشنی میں شراب خاری ہو یا عبادت الہی، تجھے روشنی دینے سے کام کیا تو محتسبی نہیں کر سکتا جو لوگوں کو گناہ سے بچائے یا کم سے کم ان کو گناہ کرنے میں مدد نہ دے؟ کیا تجھ میں اتنی طاقت نہیں کہ خدا کے نافرمان انسان کو اپنے آتشی تماچے سے خبردار کرے؟ بے شک تجھ میں سب طاقتیں خدا نے رکھی ہے، مگر تو اچھی طاقتوں کو کام میں لاتا ہے جس سے کسی کو تکلیف یا کسی کی دل آزاری نہ ہو۔ البتہ انسان اپنی نیک قوتوں کو بھول جاتا ہے اور بری طاقتوں کو کام میں لا کر خود تکلیف اٹھاتا ہے اور دوسروں کو تکلیف دیتا ہے۔ اگر وہ تیری صلح کل پالیسی پر عمل کرے تو دنیا میں ایسا ہی امن قائم ہو جائے جس طرح لیمپ کی روشنی میں سب لوگ خوشی و خرمی سے زندگی بسر کرتے ہیں۔ یہاں ایک بہت ہی بڑا میسیج دینا چاہتا ہے مصنف انسان کو کہ جس طرح سے ایک مٹی کا تیل بالکل بے غرض ہے، اس کا کام صرف جلنا ہے، روشنی دے رہا ہے، وہ یہ حساب نہیں لگاتا کہ کون اس کی روشنی میں اچھے کام کرتا ہے یا غلط کام کرتا ہے، وہ یہ چیز نہیں دیکھتا۔ اس کے اندر اچھائی اور برائی دونوں طرح کی خوبی ہے، لیکن وہ صرف اپنی اچھی خوبی یعنی کہ روشنی دینا، اس کی کیا خوبی ہے؟ روشنی دینا اس کا کام ہے اور اسی روشنی کے کام کو وہ ہمیشہ کرتے رہتا، دوسروں کو روشنی دیتے رہتا ہے۔ اسی طرح انسان کو بھی اس کے اندر جو اچھائی ہے اور انسان کا جو اصل کام ہے دوسروں کی بھلائی، دوسرے کے ساتھ اخوت، بھائی چارہ، محبت اور رب کی عبادت، یہی چیز اسے کرنی چاہیے۔ یہ بہت ہی اہم اور مختصر ہے لیکن بہت ہی امپورٹنٹ اور اہمیت کے حامل ایک موضوع ہے۔ بچوں اس پر ہمیں غور کرنا چاہیے اور اس کے مطابق ہمیں عمل کرنی چاہیے۔ امید ہے آپ کو یہ ہمارا ویڈیو آج کا پسند آیا ہوگا۔ اگلے کلاس میں ہم اس سے متعلق جتنے بھی سوالات ہیں اس کو ہم دیکھنے والے ہیں، آبجیکٹیو سوالات ہو چاہے معروضی سوالات ہو، سب کو ہم اس میں دیکھنے والے ہیں۔ اس لیے ویڈیو کو دوستوں تک شیئر ضرور کریں اپنے تمام دوستوں تک۔ چینل میں آپ بنے رہیں اور چینل کو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیں گے۔ اگر کسی بھی لفظ کا کوئی معنی آپ کو سمجھ میں نہیں آیا تو کمنٹ باکس میں کمنٹ ضرور کریں۔